बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में आज हम मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के ज़िला बिम्बर की यूनियन कौंसिल कसगुमा की वार्ड नंबर 6 में। और नाज़रीन, वार्ड नंबर 6 एक ऐसी वार्ड थी जिसमें 4 मदे मुकाबिल लोग थे और टफ़ टाइम था क्योंकि एक ही वार्ड से 4 कैंडिडेट जो हैं वो इलेक्शन कंटेस्ट कर रहे थे। डिफ़िकल्ट प्रोसेस ये था कि कौन मैदान मारता है और कौन जीत किसका मुकद्दर बनती है। इस पर हर बंदा यही चाहता था कि जीत हमारी हो, लेकिन लकीली चौधरी महमूद अहमद साहब जो हैं उन्होंने एज ए जनरल काउंसलर यहाँ से विन किया इस वार्ड से, और भारी अक्सरियत के साथ विन किया। ये सबसे खुश आइन चीज़ है। हमारे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं चौधरी सईद अख्तर उनका नाम है। यूके के वो नेशनैलिटी होल्डर हैं, ओवरसीज़ हैं। ओवरसीज़ होने के नाते उन्होंने अपने इलाके में बहुत ज़्यादा समाजी खिदमात की, जिसमें अव्वलीन तरजीह जो है वो हकूक़ुल इबाद थी। और हकूक़ुल इबाद में सबसे बड़ा हकूक़ जो है वो साफ़ पानी की फराहमी है। अपने ही इलाके में, अपनी ही वार्ड के अंदर काफ़ी घरों को, काफ़ी लोगों को उन्होंने साफ़ पानी की फराहमी की ताकि लोग डिफरेंट किस्म की डेंजरस जो एलिमेंट्स हैं उनसे बचें और साफ़ पानी जो है वो पी सकें। मैं समझती हूँ कि इस तरह का कोई भी अमल अगर कोई भी इंसान अपने इलाके के लिए करता है तो वो बड़ा खुश आइंद होता है और अल्लाह पाक की तरफ से उस इंसान को अल्लाह पाक ने चुना होता है, तभी तो वो इतनी खिदमत पेश करता है। 30 साल उन्होंने अपनी समाजी खिदमत के अंदर अपने इलाके को हमेशा नवाजा है। हर तरह का वक्त देखा, तमाम हार्डशिप्स को फेस किया, लेकिन अपने अंदर की जो ह्यूमैनिटी थी उसको हमेशा बरकरार रखा और अपनी ही एक शख्सियत का उनका एक सिस्टम था उसको हमेशा सस्टेन रखा। आइए आपकी मुलाकात चौधरी सईद अख्तर साहब से करवाते हैं और उनसे पूछते हैं कि जनरल इलेक्शन में उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट किया। अनवारुल हक साहब के वो संग धड़े के लोग हैं, किस तरह से सियासत रही उनकी, और जनरल काउंसलर का जो उनके भाई ने विन किया इस इलेक्शन में, कैंपेन में कौन कौन सी मुश्किलात उनको फेस करना पड़ी, और चौधरी महमूद अहमद साहब एज ए जनरल काउंसलर किस तरह से अपनी खिदमत पेश करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब, बिल्कुल ठीक हूँ। आपका बेहद शुक्रिया आपकी टीम का कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए। जी जी, आपका बहुत शुक्रिया। फर्स्ट क्वेश्चन है सर मेरा आपके साथ कि आप ओवरसीज़ हैं, आपने अपने ख़ानदान के लिए बड़ी एफ़र्ट की, न सिर्फ ख़ानदान के लिए, अपने इलाके के लिए आपने बड़ी समाजी खिदमत पेश की हैं। सियासत को आप किस नज़र से देखते हैं, और सियासी नुक्ता नज़र में जो बल्दियात के इलेक्शन का आगाज़ हुआ है आज़ाद कश्मीर की तारीख़ में, इसको किस नज़र से देखते हैं? डॉक्टर साहिबा, मेरे ख्याल में तो सियासत इबादत का नाम है। जी जी। तो इसको अगर बंदा इबादत समझ के करे ना तो फिर लोगों को भी फ़ायदा होता है, इलाके को भी फ़ायदा होता है। तो मेरे ख्याल में तो इसका यही जवाब है। बिल्कुल सही। चौधरी साहब, जिस तरह से 31 साल के लॉन्ग पीरियड के बाद आज़ाद कश्मीर की तारीख़ में बल्दियात का आगाज़ हुआ है और बड़े पुरसकून और बड़े अच्छे तरीके से इलेक्शन हो भी गए हैं, तो आप इसमें राजा सईद अकरम साहब जो चीफ़ जस्टिस हैं और आज़ाद कश्मीर के जो प्राइम मिनिस्टर हैं सरदार तनवीर अलियास, किस तरह से उनको क्रेडिट देंगे और उनके बारे में कौन से अल्फाजों का चुनाव करेंगे? आप ये देखें कि 31 साल के बाद इलेक्शन हो रहे हैं। जी जी। तो इससे पहले नहीं हुए, तो इन दोनों शख्सियात को क्रेडिट तो बहुत ज़्यादा जाता है। जी जी। कि इन्होंने इसका इनकाद किया, यहाँ इलेक्शन हुए 31 साल के बाद। 31 साल पहले मैं यहाँ इलेक्शन में मौजूद था, अब 31 साल के बाद यहाँ मौजूद हूँ, आप ये देख लें। माशाल्लाह। तो इसलिए क्रेडिट तो बहुत ज़्यादा जाता है उनको कि उन्होंने इसका इनकाद किया और ये जो बल्दियात का निज़ाम है इसको दोबारा बहाल करने के लिए अपना रोल अदा किया। बिल्कुल सही। ये तो है। कसगुमा की अगर मजमूई सूरत हाल की बात करें तो कसगुमा को हमेशा से निगलेक्ट किया गया है। गो कि इसमें ओवरसीज़ जितने भी हैं उन्होंने अपनी मदद आपके तहत काफ़ी काम जो हैं वो स्टार्ट किए हुए हैं। इसको निगलेक्ट करने की वजह क्या रही है? जो मेन काम है ये जो सड़क देखी है आपने, जी जी। जो मेन सड़क है कसगुमा की, ये कसगुमा कलरी से लेके काकड़ा टाउन तक और कसगोपाल तक, यहाँ थाथी से लेके गुम्मा तक, ये जो मेन सड़कें इनकी हालत अगर आप देखें ना तो ये बहुत ही ख़राब हालत है इनकी। तो हुकूमतें तो बहुत आई हैं, बहुत गई हैं, लेकिन किसी ने इसके ऊपर तवज्जो नहीं दी आज दिन तक। तो अभी हमें उम्मीद थी कि ये जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत आज़ाद कश्मीर में बनी है, ये कसगुमा में नहीं बल्कि पूरे आज़ाद कश्मीर में तरक्याती काम कराएंगे। लेकिन बदकिस्मती से ये हुकूमत जो पाकिस्तान में जो चेंज हुई है इमरान खान की, इसकी वजह से अफेक्ट हुआ है इसके ऊपर भी
اور یہ کام ابھی رک گئے ہیں، فنڈز نہیں مل رہے، تو ہمیں بہت زیادہ امید ہے جب بھی فنڈ ملیں گے چودھری انوار الحق صاحب جو یہاں سے الیکٹڈ ہیں وہ قصر گمہ کے اوپر خصوصی توجہ دیں گے۔ بالکل صحیح سر، کمپین کے دوران آپ کو کوئی مشکلات فیس کرنا پڑی ہوں؟ جس طرح سے آپ اوورسیز ہیں وہاں تو ایک پروسیس منشور چھاپا جاتا ہے اور ہر گھر میں دے دیا جاتا ہے، تو یہاں کس طرح سے آپ نے کمپین کی؟ کمپین میں تو ہر گھر میں گیا ہوں، جی جی، یہاں غربت بھی ہے، یہاں جو پڑھے لکھے بچے ہیں، سب سے زیادہ جو متاثر کن بات ہے وہ پڑھے لکھے بچے ہیں جن کے پاس ڈگری ہیں لیکن کام کوئی نہیں۔ تو یہ اس نے مجھے بہت، میرے دل میں نا بہت دکھ ہوا اس چیز کا کہ یہ اتنی تعلیم، کچھ ایم اے ہیں، کچھ بی اے ہیں، کچھ جو بی اے ہیں نا وہ نائب قاصد ہیں، آپ دیکھیں تو کوئی پوسٹ نہیں، کچھ نہیں ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ یہ جو ہمارے لیڈر ہیں نا کوئی ایسا بندوبست کریں ان لوگوں کے لیے، ان کی جاب کے لیے، بچوں کی جاب کے لیے یا ان کی اعلیٰ تعلیم کے لیے جو بچے تعلیم حاصل نہیں کر سکتے ان کے لیے کچھ بندوبست کریں۔ جی جی، تو باقی کمپین کے دوران مشکلات تو بہت زیادہ ہیں، لیکن جو خاص کر ہماری جو وارڈ 6 کے لوگ ہیں جی جی، یہ بہت پیارے ہیں، جس گھر میں بھی گئے ہیں جتنا پیار ان لوگوں نے دیا میرا خیال ہے اتنا میں نے اپنی زندگی میں کبھی بھی نہیں دیکھا۔ اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اور ان کی مشکلات حل کریں۔ چودھری صاحب، جس طرح سے آپ اوورسیز ہیں اور آپ نے ابھی ایک سوال کے جواب میں یہ بھی فرمایا کہ آپ کو عمران خان سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں، پاکستان تحریک انصاف سے بڑی امیدیں وابستہ ہیں، ایک حق انہوں نے اپنے ڈیوریشن میں اوورسیز کو دیا کہ وہ اپنا ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں، وفاقی حکومت نے آتے ہی اس حق کو سلب کر دیا یا دوسرے لفظوں میں کہا کہ نہیں کر سکتے، اس پر اپنی کیا اوپینین کا اظہار کریں گے؟ ڈاکٹر صاحبہ یہ جو ووٹ کا مسئلہ تھا اوورسیز جتنے بھی لوگ پاکستان سے باہر ہیں، یہ نون لیگ کی حکومت نے اس لیے ختم کیا کہ یہ لوگ زیادہ عمران خان سے پیار کرتے تھے، اور جتنے بھی لوگ تھے یہ سارے چاہتے تھے کہ ملک جو عمران خان نے پٹڑی کے اوپر ڈالا ہے یہ اسی طرح چلے اور پاکستان کی معیشت بہتر ہو، کیونکہ آپ خود سوچیں کہ جتنے بھی لوگ باہر ہیں دنیا میں وہ زر مبادلہ پاکستان میں بھیجتے ہیں، تو یہ ملک ابھی چل رہا ہے، اس کا ابھی دیکھیں کہ کیا ہے، اس کے ریزرو کیا رہ گئے ہیں، باقی 7 ارب اس سے ملک چلے گا۔ تو یہ جو باہر بیٹھے ہوئے لوگ ہیں نا یہ دن رات پاکستان کے لیے بہت زیادہ سوچتے ہیں، تو یہ جو ووٹ کا حق انہوں نے ختم کیا ہے یہ بہت بڑی زیادتی ہے۔ ایک تو یہ دوبارہ بحال ہونا چاہیے، اور دوسرا جو ہے نا ہم دعا کرتے ہیں کہ یہ جو عمران خان کا ٹائم یا ٹیلنٹ ضائع کیا گیا ہے، یہ اگر آج عمران خان 15-20 سال کے لیے اس ملک میں موجود ہوتا تو یہ ملک آج پتہ نہیں کہاں سے کہاں ہوتا۔ یہ جو رجیم چینج ہوا ہے اس سے ملک کو بہت زیادہ نقصان ہوا ہے، اور ابھی اگر یہ عمران دوبارہ واپس آئے تو یہ ملک میرا خیال ہے دوبارہ پٹڑی کے اوپر جائے گا، ورنہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ نون لیگ اور یہ پی ڈی ایم اس ملک کو آگے لے کے چلیں گے، مجھے تو بالکل نہیں لگتا۔ بالکل صحیح سر، آپ نے اپنے ڈیوریشن میں جتنے بھی اوورسیز پاکستانی تھے جو نیشنلٹی ہولڈر نہیں ہیں وہاں کے، گرین پاسپورٹ کی ویلیوز کے بارے میں وہ آپ کو انفارمیشن دیتے ہوں گے، آپ دیکھتے ہوں گے، ان سے ملتے ہوں گے، ان سے پوچھتے ہوں گے، عمران خان کی وجہ سے جو ایک اسپیشل سننے میں آیا ہے کہ ایک ریگارڈ کیا جاتا تھا، کیا ایسا سچ ہے؟ یہ جو گرین پاسپورٹ کا مسئلہ ہے نا یہ لیڈرشپ کے اوپر ہوتا ہے۔ پاکستان میں جو عمران خان ہے پوری دنیا اس کو جانتی ہے۔ اگر آپ سوچیں نا کہ گرین پاسپورٹ کی جو قیمت ہے یا وقت ہے یہ دنیا کیسے جانے، تو وہ عمران خان جیسا لیڈر ہی کر سکتا ہے اس کو، یا اس پاسپورٹ کی ویلیو کو اوپر کر سکتا ہے۔ یہ جو ابھی بیٹھے ہوئے ہیں جو لوٹ کے ملک کو، یہ جو زرداری اور یہ نون لیگ نواز شریف یا شہباز شریف کیا یہ ویلیو کریں گے اس پاسپورٹ کے اوپر؟ کبھی بھی نہیں ہو سکتا، یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ یہ جس لیڈر کو جانتی ہے پوری دنیا، یورپ کیا، امریکہ کیا، پوری دنیا میں ایک نام ہے عمران خان، اس کو آج سے نہیں صدیوں سے لوگ جانتے ہیں۔ اس طرح کا اگر لیڈر ہو نا قوموں کا تو وہ قوم کو اوپر لے کے جا سکتا ہے، پھر پاسپورٹ کی ویلیو بھی بڑھتی ہے، پھر ان قوموں کی ویلیو بھی بڑھتی ہے۔ تو یہ لیڈرشپ کمزور ہوگی تو آپ دنیا کے سامنے اپنا کوئی کیس نہ رکھ سکیں گے، نہ اس کی کوئی پہچان کرا سکیں گے، اور نہ کوئی ماننے کا اس کو۔ جو سب جس طرح سے اپنے وارڈ کا ذکر کیا آپ نے کہ آپ کو بہت دیر ساری محبت اور عقیدت احترام ملا یہاں سے، جو آج تک آپ کو نہیں محسوس ہوا، تو
ऐसे लोगों का जिन्होंने आपका साथ दिया, आपको कामयाबी दिलवाई, उनका शुक्रिया किस तरह से अदा करेंगे? जी, मैं आपके इस चैनल की वसातत से खलाबाट बाला, खलाबाट, खियाड़ी, मोड़ा बंग्याल, गवाह, मलकाबाद, इन सब लोगों का बेहद मशकूर हूँ जिन्होंने इस इलेक्शन में भाई को कामयाब किया। इंशाअल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हमारे वसाइल में जो कुछ भी मुमकिन हुआ हम आपकी खिदमत करें। और चौधरी नवारुल हक साहब को ये कहूँगा कि सबसे पहले कस गुम्मा की जो रोडें हैं इनको आप जितनी भी मुमकिन कोशिश कर सकें करें और इन रोडों की हालत को बेहतर करें। ये बहुत ज़्यादा ख़राब है। इनको देख के बिल्कुल ही बंदा सोचता है कि ये क्या सूरत हाल है। इतना खुशहाल, इतना खूबसूरत गाँव कस गुम्मा यूनियन कौंसल, और इसकी हालत देख के दिल बहुत ज़्यादा दुखी होता है। नवारुल हक साहब से मैं गुजारिश करूँगा कि आप जब दोबारा मुजफ्फराबाद जाएँ तो वज़ीर आज़म से बैठ के ये बात करें कि हमारे जो ये मसाइल हैं कस गुम्मा के, इनको तरजीह बुनियादों पे हल करें। आपका बहुत शुक्रिया। मैं बेहद जी, तो नाज़रीन, ये थी चौधरी सईद अख्तर साहब की गुफ्तगू, जिन्होंने अपनी कैंपेन के ड्यूरेशन में लोगों को पांपा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो उनके दिल में घर कर गई वो यहाँ के मसाइल, और मसाइल में तरजीही बुनियाद पर सबसे बड़ा मसला अनएम्प्लॉयमेंट का है। अनएम्प्लॉयमेंट हमारे माशरे का सबसे बड़ा मसला है। हमें चाहिए कि जहाँ एजुकेटेड लोग हों उनको पढ़ाया जाए प्रॉपर तरीके से। अभी हम आपकी मुलाकात चौधरी महमूद साहब से करवाते हैं। महमूद अहमद उनका नाम है, वार्ड नंबर 6 से उन्होंने इलेक्शन कंटेस्ट किया। 4 लोग थे टोटल। उनके साथ सख्त मुकाबले में विन करना, मैदान मारना बहुत बड़ी खुश आइंद बात थी। किस तरह से उन्होंने अपना मंशूर पेश किया, मसाइल वार्ड में क्या हैं और वार्ड में तरजीही बुनियादों पर किस पर काम करना चाहेंगे, आइए चौधरी महमूद अख्तर साहब से पूछते हैं। जी, तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी महमूद अख्तर साहब, जो जनरल काउंसलर हैं। विन किया, उन्होंने मैदान मारा है। देखते हैं कि यूसी में जहाँ से जनरल काउंसलर बने हैं, अब अगला जो कदम है वो कदम है चेयरमैन या वाइस चेयरमैन का। वो फैसला जो है वो लीडरान ने करना है, किस तरह से उसको रिप्रेजेंट करते हैं। आइए आपकी मुलाकात चौधरी महमूद अहमद साहब से करवाते हैं और पूछते हैं कि कैंपेन के ड्यूरेशन में जितने भी प्रोमिसेस किए हुए उन्होंने मंशूर उनका क्या रहा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप हमारे घर में कस गुम्मा में तशरीफ़ लाई, बहुत बहुत शुक्रिया जी। वेलकम सर। फर्स्ट क्वेश्चन है मेरा आपके साथ कि आप सियासत का हिस्सा बने। सियासत अबादत भी है, सियासत एक डिफ़िकल्ट टास्क भी है जिसको गेन करना या लोगों को मोटिवेट करना मुश्किल होता है। आप सियासत का हिस्सा कैसे बने और किस तरह से आप सियासत में आपको दिलचस्पी पैदा हुई? बस ये कि खिदमत करने का शौक़ था, अपने इलाके का, अपने यूनियन कौंसिल का, अपनी वार्ड का। तो फिर मुझे मेरी क़यादत ने, तहरीक इंसाफ ने मुझे टिकट दिया और मैंने इस टिकट पर इलेक्शन लड़ा और लोगों का बेपनाह खलूस मोहब्बत और प्यार कि आज मैं मुंतखब होकर यूनियन कौंसलर की सीट पे हूँ। बिल्कुल सही। आपने सर मंशूर क्या डिलीवर किया था? आप अपनी वार्ड के लिए क्या मंशूर रखते थे? मंशूर जो मेरी वार्ड है ना कस गुम्मा, इसमें एक तो सबसे जो मेन चीज़ है वो बच्चियों का कॉलेज है। जी जी। वो गर्ल्स इंटर कॉलेज है। मेरी आला क़यादत है जिसमें मेरे स्पीकर साहब हैं आज़ाद कश्मीर असम्बली के चौधरी नवारुल हक साहब, राजा बाबर अली ज़ुल्करनैन साबिक़ मेंबर कश्मीर कौंसिल हैं। मेरी उनसे गुजारिश है कि ये जो कॉलेज है इसको डिग्री का दर्जा दिलवाया जाए ताकि हमारी बच्चियों यूनियन कौंसिल में ही पढ़ सकें, बजाय इसके कि वो मीरपुर जाएं या कहीं और जाएं। जी बिल्कुल सही। कस गुम्मा को निगलेक्ट भी किया गया है। यहाँ के सबसे बड़े मसाले, स्पेशली वार्ड नंबर 6 के, कौन कौन से ऐसे मसले हैं जिनको आप चाहते हैं तरजीही बुनियादों पर उनका कोई ना कोई सोल्यूशन हो? वो रोड्स का मसला है। हमारी जितनी भी जो मेन रोड्स आती हैं कस गुम्मा में दाखिल होते सब भी ख़राब हैं, अरसा दराज से ये टूटी हुई हैं। अभी स्पीकर साहब हैं, उनसे भी हमारा मुतालबा है और बल्कि मुतालबा किया है सब लोगों ने कि इस पर खुसूसी तवज्जो दें और इंशाअल्लाह ये इस पर हम तवज्जो देंगे। और छोटे छोटे मसाइल तो गाँव के होते हैं, वो तो हम इंशाअल्लाह वो पूरे करेंगे। बिल्कुल सही। सबसे बड़ा जो सीवियर प्रॉब्लम है, एक स्पेशल जिसको आप कहते हैं कि ये सबसे बड़ा मसला है जिस पर आप वाकई गोश गुजार करना चाहते हैं स्पीकर साहब के, वो कौन सा है कॉलेज के अलावा जो आप बात करना चाहें?
کالج کے علاوہ جو ہماری یونین کونسل کاسگمہ کے جو نوجوان ہیں، ہماری جو نوجوان بچیاں ہیں جو پڑھی لکھی ہیں، ان کے لیے مسائل یہ ہیں کہ جو یونین کونسل کاسگمہ جو اس میں کالج ہیں، سکول ہیں، باہر سے جو لوگ آ کر ادھر حاضر ہوئے ہیں یا ان کی تقریریں ہوئی ہیں، یہ کاسگمہ کے لوگوں کا حق بنتا ہے، ان کو یہ چیزیں دی جائیں۔ بہت اچھا ڈلیور کیا آپ نے۔ اگر ہم بات کریں آپ کی اسی وارڈ کی، جس طرح سے ہم ذکر کر رہے تھے وارڈ کا آپ نے الیکشن کنٹیسٹ کیا، لوگوں کے ساتھ آپ کا فرسٹ ملاپ تھا یا اس سے پہلے آپ لوگوں کو پرسنلی جانتے تھے؟ فیلڈ ورک کرتے ہوئے کوئی مشکل درپیش آئی ہو؟ جی سب لوگ جانتے تھے، لوگوں کا بے پناہ خلوص اور محبت ہے۔ میں ڈور ٹو ڈور ہر گھر میں گیا ہوں، جس میں گھر میں بھی گیا ہوں وہاں سے مجھے پیار اور خلوص ہی ملا ہے، اور میرا سخت مقابلہ تھا۔ میرے مقابلے میں 3 لوگ تھے، مضبوط امیدوار تھے، لیکن اللہ نے مجھے نوازا ہے۔ 143 سے میں نے لیڈ کی ہے ماشاءاللہ جی، 143 سے۔ بالکل صحیح۔ کونسلر کے بعد اگلا مرحلہ آتا ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ آپ چیئرمین یا وائس چیئرمین کے لیے اپلائی کریں گے یا ریکویسٹ کریں گے؟ دیکھیں جی، یہ ہماری اعلیٰ قیادت فیصلہ کرے گی، جس میں اسپیکر صاحب ہیں چودھری انوار الحق صاحب، سابق ممبر کشمیر کونسل ہے راجہ بابر علی ذوالقرنین صاحب، یہ جو بھی فیصلہ کرے مانوان قبول کیا جائے گا۔ بہت اچھی بات۔ سر، آپ نے جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کی کمپین کی، آپ کے بھائی ہیں چودھری سعید صاحب، انہوں نے بھی بڑی کمپین کی، آپ کا سنگ دھڑا جو ہے وہ کافی سالوں سے مستقل چودھری انوار الحق صاحب کے ساتھ ہے۔ کون سے ترقیاتی کام انہوں نے اس اپنے 1.5 سالہ ٹرنیور میں کیے ہیں ابھی تک؟ 1.5 سال میں جو یہ ہمارا جو سابقہ بجٹ گزرا ہے جون کا، اس میں انہوں نے بہت تقریباً کاسگمہ کو 1 کروڑ کے لگ بھگ ترقیاتی کام کے لیے فنڈ دیے ہیں۔ وہ ان میں سے جو رہ گئے ہیں وہ جو ہی پاکستان کی گورنمنٹ چینج ہوئی ہے، ہمارے جو پیسے رک گئے ہیں، ٹھیک ہے جی، وہ ابھی بہت سے مسائل ہیں، مسائل جو کہ تم ہیں، مسائل ابھی ادھر ہی ہیں، وہ ختم نہیں ہوئے۔ تو ہم پوری کوشش کریں گے کہ ان کے ساتھ یہ مل بیٹھ کر ہماری آواز جو جہاں تک بھی جائے گی، اور جو بھی ہمیں مسائل ملیں گے کاسگمہ کے لیے انشاءاللہ ہم اپنے لوگوں کو کس طرح سے ان کا شکریہ ادا کریں گے جنہوں نے آپ کو دل کھول کے سپورٹ کیا، آپ نے لیڈ سے الیکشن ون کیا؟ کن لفظوں میں آپ اپنے لوگوں کا وارڈ کا جو ہے نمبر 6 کے جو ہماری مائیں بہنیں بھائی بزرگ نوجوان ہیں، ان کا دل سے شکریہ، جنہوں نے میری بھرپور مدد کی اور مجھے جتوایا یہاں سے۔ آپ کی کوئی کسی قسم کی اپنی اعلیٰ قیادت کے ساتھ اپنی وارڈ کے لیے ڈیمانڈ ہو تو وہ ناظرین سے شیئر کر سکتے ہیں آپ؟ ڈیمانڈ تو بہت ہے، انشاءاللہ جو وقت گزرے گا پھر ڈیمانڈ بھی لوگوں کی بڑھتی جائے گی اور کام بھی انشاءاللہ کریں گے لوگوں کے۔ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ بن کر کیسا محسوس ہوتا ہے؟ گو کہ بہت زیادہ سیاسی پارٹیز ہیں یہاں، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا یہ 2nd ٹائم ہے۔ فرسٹ ٹائم انہوں نے مسلم کانفرنس کے ساتھ الائنس کیا تھا، 2nd جنرل الیکشن میں انہوں نے حکومت بنائی ہے، کیسا محسوس کرتے ہیں تحریک انصاف کا حصہ؟ بہت اچھا لگا، اور سب سے زیادہ جو مجھے خوشی ہوئی جب مجھے ٹکٹ ملا، تو مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوئی کہ میں عمران خان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف سے لڑ رہا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کا حصہ ہوں، حصہ رہوں گا، اور اس میں رہ کر لوگوں کی خدمت کروں گا۔ بہت اچھی بات جی۔ تو ناظرین، یہ تھی چودھری محمود احمد صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی، اور سب سے بڑا مطالبہ جو ہے ان کا اپنے کالج کو اپ گریڈ کرانے کا ہے، اور اپ گریڈیشن میں سب سے بڑا معاملہ جو ہے وہ ڈگری کالج ہونا چاہیے، کیونکہ گرلز جو ہیں ان کے لیے زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے موو کرنا، اور پھر علاقہ کاسگمہ کا اس طرح سے ہے کہ 2 بڑی برساتی نالے جو ہیں وہ اس کو ٹچ کرتے ہیں، جس کی وجہ سے کبھی بارشوں میں یہ آبویسلی بند ہوتے ہوں گے، بڑے معاملات خراب ہوتے ہوں گے، تو بڑا ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے علاقے سے یہ۔ یہاں کے کافی مسائل ہیں جن کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنا ضروری ہے، اور جس طرح سے چودھری سعید صاحب نے بھی ریکویسٹ کی ہے کہ سردار تنویر علیہ صاحب کے گوش گزار کرنی چاہیے سارے معاملات، تاکہ سب سے پہلے کاسگمہ کے جتنے بھی مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے۔ جتنی بھی حکومتیں آئیں اپنا ٹرنیور پورا کیا، لیکن کسی نے اس پر توجہ نہیں دی۔ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ان کو بڑی امیدیں وابستہ ہیں، اور اسی امید کے ساتھ انہوں نے یہ بات کی ہے اور اسپیشل ریکویسٹ بھی کی ہے۔ انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔